राम देव ने अफरीदी के सवालात का कोई जवाब नहीं दिया। बस वो अपनी जगह साकित खड़ा था और उसकी आंखों में कुछ अजीब से साए लरज़ां थे। महाराज, ये कैसी बेखबरी है कि तुम अपने मरहूम दादा शादी देव को भी फरामोश कर बैठे। अली अमर अफरीदी ने रामदेव को एक और भूला हुआ किस्सा याद दिलाने की कोशिश की थी। वो किस्सा जो रामदेव के अपने एक बुजुर्ग की गुमराही और हिदायत का किस्सा था। मगर तुम अपने दादा को किस तरह याद रखोगे कि उसने तुम्हारी ख़ानदानी रिवायतों से बगावत करके हज़रत ख्वाजा की ग़ुलामी अख्तियार कर ली थी। वो एक तरबियत याफ्ता खुशनसीब शख्स था। उसे जादू की हकीकत मालूम हो गई थी, इसलिए अपने गुनाहों से ताइब होकर निजात पा गया और शादी देव से खुदा का बंदा अब्दुल्ला बन गया। तुमने अफरीदी ने कस्दन अपनी बात नामुकम्मल छोड़ दी। मैं एक मुकम्मल साहिर हूँ। अली अमर के खामोश होते ही रामदेव गरजने लगा। उसकी रऊनत पूरी तरह बेदार हो गई थी। वो सब नामुकम्मल थे, इसलिए शिकस्त खाकर जलील ख्वार हो गए। मेरी तपस्या और ज्ञान तकमील के मरहले से गुजर चुके हैं। मुझे कभी जवाल नहीं होगा और मेरे मानने वालों को भी महरूमी व नाकामी के हाथ कभी नहीं छू सकेंगे। ये कहकर रामदेव ने सजदे में पड़ी हुई रकासा रजनी को एक जोरदार ठोकर मारी। अफरीदी ने देखा, दफतन रजनी के कपड़ों में आग लग गई। फिर रकासा की दर्दनाक चीखें कमरे में गूंजने लगी। चंद मुसल्लह सिपाही कमरे में दाखिल हुए और रकासा को खींचते हुए कमरे से बाहर ले गए। आफरीदी खामोशी से रामदेव की सफाकी का तमाशा देखता रहा। शाही सफीर को मालूम था कि रजनी भी कांता की तरह कत्ल कर दी जाएगी या फिर भड़कती हुई आग की लिपटों में उसका कोमल तन जल कर राख हो जाएगा। सितमगरों की ये बस्ती थी, वहाँ जुल्म के सिवा दूसरा तमाशा हो भी नहीं सकता था। जब रजनी की चीखें राहदारी में गूंजने लगी तो रामदेव ने तज़हीक आमेज नज़रों से आफरीदी की तरफ देखा। उसकी आंखों में एक शैतानी शरारत नाच रही थी। फिर यकायक रामदेव ने पूरी ताकत से कमरे के फर्श पर अपना पाँव मारा। आफरीदी उसके जिस्म की एक एक जुम्बश का जायजा ले रहा था। रामदेव का पाँव पड़ते ही आफरीदी को एक तेज गड़गड़ाहट सुनाई दी, जैसे करीब ही कहीं बादल गरजे हों। दूसरे ही लम्हे आफरीदी को महसूस हुआ कि ज़मीन लरज़ रही है। रामदेव अपनी जादुई क़ुव्वत से ज़लज़ला ले आया था। कुछ देर तक कमरे की ज़मीन खामती रही और फिर एक गोशे में धमाका सा हुआ। पत्थर फट गए थे और कमरे में एक चौड़ा शिगाफ नुमायाँ हो गया था। शिगाफ के ज़ाहिर होते ही एक और अजीब व गरीब सानहा पेश आया। नागहां बेशुमार इंसानों की चीखों का शोर उसकी समाअत से टकराया। रामदेव ने एक बार फिर अफरीदी को हकारत की नज़र से देखा और पैर पटकता हुआ कमरे से निकल गया। अफरीदी कुछ देर गहरे सन्नाटे की कैफियत से दो चार रहा। फिर उसने अपने आसाब पर काबू पाया और उन चीखों को गौर से सुनने लगा जो कमरे के चौड़े शिगाफ से बरामद हो रही थी। चीखें इस कदर दर्दनाक थी कि अफरीदी उन्हें बर्दाश्त नहीं कर सकता था। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उस कमरे के नीचे एक तहखाना है और उस तहखाने में निहायत संगदिली के साथ इंसानों को कत्ल किया जा रहा है। अफरीदी बेदस्त पा था। वो किसी मजलूम की फरियाद सुनने के बाद उसकी मदद को नहीं पहुंच सकता था। जब नादीदा इंसानों की चीखों का शोर ज़्यादा बुलंद होने लगा तो अफरीदी बहुत एहतियात के साथ अपने बिस्तर से नीचे उतरा। जख्मों ने एक बार फिर उसका रास्ता रोकने की कोशिश की थी, मगर आफरीदी अपनी गैर मामूली क़ुव्वती इरादी के सहारे आगे बढ़ा और उस शिगाफ के करीब पहुंचा जो रामदेव के तिलिस्माती अमल के नतीजे में ज़ाहिर हो गया था। चीखें अब भी बुलंद हो रही थी। अफरीदी ने जानकर उन मजलूम इंसानों को देखने की कोशिश की। फिर वो बुरी तरह चौंक उठा। वहाँ कुछ भी नहीं था। कमरे में पैदा हो जाने वाला शिगाफ भी गायब था और इंसानी चीखें भी बंद हो गई थी। अफरीदी चंद लम्हों तक हैरत में डूबा हुआ खड़ा रहा। जब कोई चीख नहीं उभरी तो उसने अपने एक पाँव को ज़मीन पर इधर उधर गर्दश दी। ज़मीन की सतह हमवार थी। वहाँ किसी चौड़े शिगाफ का वजूद तो दरकिनार, कोई हल्की सी दरार भी नहीं थी। अफरीदी मुस्कुराने लगा और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ अपने बिस्तर तक पहुँच गया। फिर जैसे ही अफरीदी अपने बिस्तर पर दराज हुआ, वही इंसानी चीखें उसी शिद्दत के साथ उभरने लगी। अफरीदी का जहन बुरी तरह उलझ कर रह गया। वो अपने आप से मुखातब होकर कहने लगा, आखिर ये सब कुछ क्या है? अगर कमरे के शिगाफ और इंसानी चीखों का कोई हकीकी वजूद है तो फिर उसके वहाँ पहुँचने के बाद वो शिगाफ बंद क्यों हो गया था और पुरशोर चीखें यकायक मौदूम क्यों हो गई थी? ये एक अजीब व गरीब मामा था जिसे अफरीदी की गैर मामूली जहानत भी हल करने से कासर थी। अभी अफरीदी रामदेव के जादुई अमल के मुतालिक सोच ही रहा था कि वो चीखें बुलंद होती चली गईं और कमरे के गोशे में वही शिगाफ दोबारा नजर आने लगा।
अफरीदी ने एक बार और हिम्मत करके उस तिलिस्म की हकीकत को जानने की कोशिश की, मगर जैसे ही वो उस शगाफ के करीब पहुंचा, ज़मीन की सतह दोबारा हमवार हो गई और तेज सीखें इस तरह दम तोड़ गईं जैसे कभी उनका कोई वजूद ही नहीं था। अफरीदी शदीद हैरत का शिकार होकर दोबारा अपने बिस्तर की तरफ लौट जाना पड़ा। चीखों का सिलसिला फिर शुरू हो गया था। अब अफरीदी पूरी संजीदगी के साथ रामदेव की साहिराना क़ुव्वतों के बारे में सोचने लगा। उसे मालूम था कि जादू एक नफ्सियाती हरबे के सिवा कुछ नहीं। अगर कोई शख्स उसके ज़ेर असर आ जाए तो फिर वो हलाक हो जाता है, और अगर कोई उसे अपनी क़ुव्वत इरादी या ताकत ईमानी से जुटला दे तो जादू महज एक शोबदाबाजी और नज़रबंदी बनकर रह जाता है। अफरीदी ने दहली के उलमा से जादू के बारे में यही मालूमात हासिल की थी, और आज उन्हीं मालूमात के सहारे वो रामदेव के खिलाफ जंग कर रहा था। फिर ऐसा ही हुआ कि सारी रात उसके कमरे में खुशबूदार धुआं भरा रहा और एक गोशे से नादीदा इंसानों की दर्दनाक चीखें उभरती रही। अफरीदी ने अपने मुंतसर ख्यालात को यकजा करके सोने की बहुत कोशिश की, मगर कमरे की फ़िज़ा इतनी पुरअसरार और पुरहौल थी कि वो एक लम्हे के लिए भी नहीं सो सका। फिर सूरज तलू होने से कुछ देर कबल राजपूतों का मुक़द्दस धुआं भी फ़िज़ा में तहलील होकर कहीं गायब हो गया और वो दर्दनाक चीखें भी बंद हो गईं। अफरीदी को महामंत्री विक्रम सिंह की इस नाशाइस्तगी और गैर सियासी हरकत पर बहुत गुस्सा आ रहा था। थकन और बेख्वाबी ने जल्द ही अफरीदी को नींद की आगोश में खींच लिया। फिर वो इतनी गहरी नींद सोया कि दोपहर का खाना भी न खा सका और शाम के करीब उसकी आंख खुली। जागने के बाद मुहाफ़िज़ों ने अफरीदी को खाना पेश किया तो उसने ये कहकर खाने से इनकार कर दिया कि वो महामंत्री से मिले बगैर राजमहल की कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करेगा। मुहाफ़िज़ों ने महामंत्री तक ये खबर पहुंचाई तो विक्रम सिंह कुछ देर बाद अफरीदी से मिलने के लिए उसके कमरे में आया। सुल्तानी सफ़ीर की तबीयत तो ठीक है? विक्रम सिंह के लहजे में हल्का हल्का तंज पोशीदा था। मेरी तबीयत को कुछ नहीं हुआ है, मगर आपकी मेहमान नवाजी अब दिल आज़ारी में तब्दील हो गई है। अफरीदी का लहजा सख्त था। ये दिल आज़ारी नहीं और राजपूतों की रवादारी है, विक्रम सिंह ने मुस्कुराते हुए कहा। उसका एक एक लफ्ज़ अफरीदी की मजबूरियों का मजाक उड़ा रहा था। ये रवादारी है कि मेरे सर पर अजीब अजीब बलाएं मुसल्लत कर दी गई हैं। अली अमर अफरीदी की आवाज़ भी तेज़ हो गई थी। मेहमान सफ़ीर शायद ये भूल गए कि वो इंतहाई मशकूक हालत में चित्तौड़ की हदूद तक पहुंचे थे। ये कहकर महामंत्री विक्रम सिंह खड़ा हो गया। जब तक तुम्हारे जख्म ठीक नहीं हो जाते तुम्हें चित्तौड़ के इसी अंदाज़ सियासत को कबूल करना होगा। विक्रम सिंह ने बिल आखिर अपने दिल की बात कह दी थी और ये साबित हो गया था कि अफरीदी के साथ जो कुछ हो रहा है वो विक्रम सिंह की मर्जी से हो रहा है। अफरीदी ने गौर से महामंत्री को देखा, फिर तलख लहजे में कहने लगा, कल एक और कांता आग के शोलों में जला दी गई। अफरीदी की आवाज़ में दिल का करब भी शामिल था। तुम्हें जिंदगी का तमाशा दिखाने के लिए अभी तो बेशुमार जिस्म जलेंगे। विक्रम सिंह का रवैया जारहाना था। तुम्हें इससे कोई गरज नहीं होनी चाहिए कि कौन जल रहा है और कौन बुझ रहा है। ये हमारे अपने मामलात हैं। हम ऐसे उमूर में गैरों की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करते। जब तक तुम राजा रतन सिंह और महारानी पद्मनी के मेहमान हो तुम्हें सब कुछ देखना होगा। फिर जब दिल्ली जाओ तो शौक से कांता का गीत अलापते हुए सुल्तान को सुना देना। ये कहकर विक्रम सिंह कमरे से जाने लगा, मगर दरवाजे के करीब पहुंचकर अचानक पलटा और मुस्कुराते हुए कहने लगा, अपनी ग़िज़ा का ख़ास ख्याल रखो वरना कई साल भी सेहतमंद ना हो सकोगे। इसके बाद विक्रम सिंह तेज़ कदमों से चला गया। अब अफरीदी चित्तौड़ के हुक्मरानों की एक एक चाल को समझ गया था। वो विक्रम सिंह हो या साहिर रामदेव, यहाँ का बाअख्तियार फरदास की जहनी क़ुव्वतों को मफलूज करके कोई ख़ास फ़ायदा हासिल करना चाहता था। इसी गौर फिक्र के दौरान अफरीदी के जहन में एक और ख्याल उभरा था। वो ये कि चित्तौड़ के फरमान रवा तबके ने उसे एक मुश्तबा इंसान समझ लिया था, इसलिए अब उसकी दिल्ली वापसी भी मशकूक नज़र आ रही थी। अफरीदी की इस सोच ने उसे मज़ीद अजियत में मुब्तला कर दिया था। वालदा और छोटी बहन से जुदाई और सुल्तान के दरबार से गैर हाज़री बड़ी करबनाक सूरत हाल थी। अफरीदी बहुत देर तक अपने ख्यालात में उलझा रहा और फिर यह कहकर दिल को तसल्लियाँ देने लगा कि ताईद गैबी उसके साथ है, खुदा जो भी करेगा बेहतर करेगा। इस तस्वर के साथ ही अफरीदी का दिल बुझ सा गया और आने वाली रात के मुतवक्के हादसों को बर्दाश्त करने के लिए अपनी आसाबी क़ुव्वतों को समेटने लगा। फिर जब रात के अंधेरे गहरे हो गए तो वही रस्म दोहराई गई। खाने के बाद एक और खूबसूरत लड़की सागर बकफ अफरीदी के कमरे में दाखिल हुई। अली अमर उस लड़की को चुपचाप देखता रहा। उसने मुनक्कश सुराही और बिलोरी जाम एक तरफ रखे और शाही सफ़ीर को ऐसी नज़रों से देखने लगी जिनमें अफरीदी के लिए नफरत भरी हुई थी।
کیا مسلمان بھی راجپوتوں کی طرح حوث کے اس کھیل میں برابر کی شریک ہیں؟ لڑکی افریدی کو اس طرح مخاطب ہوئی کہ وہ سناٹے میں آ گیا۔ میں تمہارا مطلب نہیں سمجھا۔ افریدی جیسے شجاع نوجوان کی زبان میں صاف لکنت محسوس ہو رہی تھی۔ تم کون ہو اور مجھ سے اس قدر ناگوار لہجے میں کیوں مخاطب ہو؟ میرا نام ساوتری ہے۔ میرے ماں باپ نے ہندوؤں کی ایک عظیم اور شوہر پرست عورت کا نام چرا کر وہ نام مجھے بخش دیا ہے۔ ایک نیچ خاندان کو یہ نام راس نہیں آیا۔ میری ذات برہمنوں اور راجپوتوں کی ذات سے کم تر تھی۔ ہماری ذات کے لوگ زندہ تو رہ سکتے ہیں مگر انہیں آبرومندانہ زندگی گزارنے کا کوئی حق حاصل نہیں۔ ہم راستے کی وہ دھول ہیں جو ہر گزرنے والے مسافر کے قدم چھونے کے لیے مجبور ہیں۔ ہماری برادری میں شادیاں ہوتی ہیں مگر ہر لڑکی کو اپنے شوہر کے گھر جانے سے پہلے کسی راجپوت کی دلہن بننا پڑتا ہے۔ جب گھر میں میری رشتے کی باتیں ہونے لگی تو میں نے ماں باپ سے صاف کہہ دیا کہ میں شادی نہیں کروں گی۔ اہل چتوڑ کے نزدیک یہ بڑا باغیانہ عمل تھا۔ میرے انکار سے دیوتا ناراض ہو کر اس دھرتی پر قہر نازل کر سکتے تھے۔ برادری والوں نے میرے خلاف فیصلہ دے دیا کہ کوئی لڑکی راجپوتوں کے بنائے ہوئے قانون کو نہیں توڑ سکتی۔ جب میری قوم کے مردوں نے بھی بغیرتی کا لباس پہن لیا تو اس شادی کو کون روک سکتا تھا؟ پھر میں دلہن بن گئی اور جب ایک رات راجپوت سردار کے ہاں سہاگ رات گزار کر شوہر کے گھر پہنچی تو اس نے مجھے اپنی بیوی ماننے سے انکار کر دیا۔ برادری اس شخص کا کچھ نہ بگاڑ سکی کیونکہ وہ بھی ایک مرد تھا اور مرد ہی تمام قانون بنایا کرتے تھے۔ لوگوں نے میرے شوہر کو ایک غیرت مند انسان سمجھا حالانکہ اس کی کئی بہنیں بھی شادی شدہ زندگی بسر کر رہی تھی۔ میں آج تک نہیں سمجھ سکی کہ اس شخص کی غیرت اس وقت کہاں سو گئی تھی جب اس کی اپنی بہنیں راجپوت سرداروں کے ہاں سہاگ رات گزار رہی تھی اور وہ چین کی نیند سو رہا تھا۔ یہ کہتے کہتے ساوتری کے سرخ و سفید چہرے پر آگ سی برسنے لگی تھی۔ افریدی اس مظلوم لڑکی کی لرزاخیز داستان سن کر لرز اٹھا تھا۔ بس خاموش ہو جاؤ، اگر سانسوں سے پیار ہے تو اپنے ہونٹوں کو قابو میں رکھو۔ افریدی ساوتری کو خاموش کر دینا چاہتا تھا کہ اس کی نم آلود آنکھیں تیسری کانتا کو قتل ہوتے دیکھ رہی تھیں۔ تم اس عورت کو موت سے ڈراتے ہو جو روزانہ سورج غروب ہوتے ہی مر جاتی ہے۔ اچانک ساوتری کے ہونٹوں پر ایک ایسی مسکراہٹ ابھری جس میں موت سے بے خوفی اور زندگی سے شدید نفرت پوشیدہ تھی۔ اس سے پہلے کہ میں بھی کانتا کے پہلو میں جا کر سو جاؤں، میری کہانی سن لو۔ تم بھی مرد ہو اور اس دنیا سے تعلق رکھتے ہو۔ ساوتری نے علی عامر افریدی کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ بڑے بے باک لہجے میں بول رہی تھی۔ میں اس طرح لوٹی گئی کہ کچھ بھی باقی نہ بچا۔ شوہر کی ٹھوکریں کھا کر ماں باپ کے گھر پہنچی تو وہ دروازہ بھی بند ہو گیا اور اپنی بے ضمیر برادری سے مدد مانگی تو کہا گیا اس بوجھ کو کوئی نہیں اٹھا سکتا۔ مجبوراً اسی راجپوت سردار کے ہاں چلی گئی جس نے میری قوم کی لڑکیوں کے لیے وحشیانہ قانون بنایا ہے۔ پھر اس کی محفل و کیف نشاط بھی مجھ سے بیزار ہو گئی تو راجپوت سپاہیوں نے مجھے اپنے گھر میں پناہ دی۔ میری ذلت و رسوائی کا سفر ابھی ختم نہیں ہوا تھا کہ تم آ گئے۔ مہا منتری وکرم سنگھ نے مجھے راج محل میں طلب کر کے کہا تھا کہ سلطان علاؤ الدین خلجی کا سفیر بہت رنگین مزاج ہے۔ اگر وہ میرے رقص اور ساقی گری کی ادا سے خوش ہو گیا تو انسانوں کی بستی سے نکالی ہوئی اس عورت پر انعام و اکرام کی بارش کر دی جائے گی۔ اتنا کہہ کر ساوتری نے ایک بار پھر سکوت اختیار کر لیا اور افریدی کو اس طرح دیکھنے لگی جیسے انسانی تہذیب کے سجے ہوئے بازار میں دہلی سے آنے والا ایک بہت بڑا سوداگر ہوا کی بیٹیوں کی بولی لگا رہا ہو۔ ساوتری کی الزام تراشی نے چند لمحوں کے لیے افریدی کے دل و دماغ کو پتھر کا بنا دیا تھا۔ وہ سکتے کے عالم میں اس رقاصہ کو دیکھ رہا تھا جو کانتا اور رجنی سے بہت زیادہ مختلف تھی۔ مہان سمراٹ کے مہان راج دوت سفیر، میں تمہیں خوش کر دوں گی مگر مجھے اتنا بتا دو کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ تم تو عرب کے اس دیوتا کے ماننے والے ہو جو پتھر کا نہیں تھا، جس نے صدیوں سے جلنے والی ناریوں کو اپمان کی نرک سے نکال کر سرکشا اور مانیتا کا سورگ بخشا تھا۔ یہ بھومی کب سے تمہارا انتظار کر رہی تھی لیکن تم آئے بھی تو کس طرح آئے؟ संसार को भेड़ियों से मुक्ति दिलाने वाले खुद ही माया के मुंह डूब गए। प्रभु ये कैसा अत्याचार है, इस दर्द को उलट क्यों नहीं देता? ये कहते कहते सावित्री की आवाज़ लरजने लगी थी और उसकी आंखों में आंसू भर आए थे। अफरीदी को भी होश आ चुका था। जैसे ही सावित्री की जुबान से आखिरी अल्फाज अदा हुए वो चीख उठा, तुम्हारा महामंत्री झूठ बोलता है। वो मुसलसल मेरे गिर्द नफाक और याकारी का हिसार खींचता जा रहा है और मैं खामोशी से सब कुछ देख रहा हूँ, मगर आज के बाद मैं चुप नहीं रहूँगा। वो खुद को बहुत बड़ा सियासतदान समझता है मगर उसे मालूम नहीं कि मैं किस शहंशाह का सफ़ीर हूँ। अभी उसे सुल्तान की तुंद खोई का अंदाज़ा नहीं। मैं चित्तौड़ के किले में मैसूर हो सकता हूँ
لیکن علاؤدین خلجی مجبور نہیں، وہ آزاد ہے اور اپنی آزادی کے صدقے میں تمہیں بھی آزاد کرتا ہے۔ یہ کمرہ کسی اوباش سفیر کا کمرہ نہیں، یہ ایک مسلمان کی عارضی قیام گاہ ہے، اپنی بناوٹ میں تمہارے ماں باپ کی چار دیواری سے بھی زیادہ محفوظ ہے۔ ابھی فضا میں آفریدی کی صدائے بازگشت کے اثرات موجود تھے کہ دروازے پر بھاری قدموں کی چاپ سنائی دی۔ علی عامر اور ساوتری نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ اتنی دیر میں رام دیو کئی مسلح سپاہیوں کے ہمراہ اندر داخل ہو چکا تھا۔ جسے ہم آزادی نہیں دیتے وہ کبھی آزاد نہیں ہوتا۔ رام دیو کا مکروہ قہقہا گونجا اور وہ شعلہ بار نظروں سے آفریدی کو دیکھنے لگا۔ تجھے معلوم نہیں کہ تیرے ایک ایک حرکت پر 100 پہرے لگے ہوئے ہیں؟ اگر تیرے دل میں کبھی کوئی خیال بھی گزرے گا تو ہم اس سے بھی باخبر ہو جائیں گے۔ میں سب جانتا ہوں۔ شدت جذبات سے آفریدی کا لہجہ جل اٹھا۔ میں نے بھی یہ باتیں چتوڑ کے حکمرانوں کو سنانے کے لیے ہی کہی ہیں۔ مہا منتری وکرم سنگھ کہاں ہے؟ آفریدی نے رام دیو کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ سلطان کے سفیر نے پہلی بار اپنے لبوں سے نرمی کی تہ کرچ دی تھی اور اب اس کے ہونٹ سنگ و آہن کے ہونٹ نظر آ رہے تھے۔ میری موجودگی میں مہا منتری کی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ رام دیو کی کرہ آواز ابھری اور اس کا لہجہ قبر و غرور میں ڈوبا ہوا تھا۔ وکرم سنگھ نے یہ اچھا نہیں کیا کہ حکومت کے نازک ترین معاملات جادوگروں کے حوالے کر دیے۔ جواباً آفریدی کی آواز بھی تیز ہو گئی تھی۔ سیاسی مسائل کو سیاست ہی سے حل کرنا چاہیے تھا۔ جوگیوں اور بیراگیوں کے منتروں نے تو سب کچھ الجھا کر رکھ دیا ہے۔ اب شاید کچھ نہیں ہو سکتا، کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ آفریدی ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ سب کچھ ہوگا اور ہماری مرضی کے عین مطابق ہوگا۔ رام دیو کا غصہ عروج پر تھا۔ وہ اچانک پلٹا اور اپنے ساتھ آنے والے سپاہیوں سے چیخ کر کہنے لگا، لڑکی کو اسی کمرے میں زندگی کی قید سے آزاد کر دو۔ رام دیو کی سنگدلی اور جارحیت نے اب ایک نیا رنگ اختیار کر لیا تھا۔ وہ علی عامر کو نئے انداز سے اذیت پہنچانا چاہتا تھا۔ رام دیو، بس بہت ہو چکا۔ علی عامر آفریدی جادوگر کی بہیمانہ حرکت پر اس قدر زور سے چیخا تھا کہ شب کے سناٹے میں اس کی آواز دور تک گونجتی چلی گئی تھی۔ اب میں اس خونی تماشے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ تم پوری چتوڑ کی لڑکیوں کو قتل کر ڈالو، پر میرے نام پر یہ کاروبار نہیں ہوگا۔ تمہارا مہا منتری اور تم کئی دنوں سے ان بے گناہ لڑکیوں کے ساتھ ایک بھیانک کھیل کھیل رہے ہو، لیکن آج یہ کھیل ختم ہو چکا۔ رام دیو نے ایک بے ہنگم قہقہا لگایا۔ تم نے اپنے وطن میں آزادی کے بے شمار مظاہرے دیکھے ہوں گے، مگر آج یہ منظر بھی دیکھ لو کہ ہم لوگوں کو کس قدر لالا رنگ آزادی دیتے ہیں۔ یہ کہہ کر رام دیو نے ان سپاہیوں کی طرف دوبارہ دیکھا جو اپنی شمشیریں بے نیام کر چکے تھے۔ اس لڑکی کو قسطوں میں آزادی دو۔ سپاہی حیرت سے رام دیو کا منہ تکنے لگے۔ مہاراج کے اس حکم کا مفہوم ان کی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ لڑکی کو ٹہر ٹہر کر قتل کرو۔ رام دیو اس شفاق قاتل کے انداز میں ہنسا جو انسانی خون بہاتے بہاتے پتھر کا ہو جاتا ہے۔ لڑکی کے ایک ایک عضو کو رک رک کر کاٹو، پھر ہم دیکھیں گے کہ ہمارے اور سلطان کے بھیک دینے میں کیا فرق ہے۔ رام دیو، اگر یہ لڑکی اور اس جیسی دوسری لڑکیاں تیرے معاشرے پر بوجھ ہیں تو انہیں میرے ساتھ جانے دے۔ میں انہیں لے کر چتوڑ کی حدود سے نکل جاؤں گا۔ میرے سلطان کی حکومت بہت وسیع ہے، عزت و آبرو کے ساتھ یہ کہیں بھی سما جائیں گی۔ تو نے ان پر ہر وہ شے بند کر دی جن کی یہ حقدار تھی۔ خدا کے لیے اب ان پر سانسوں کے دروازے بند نہ کر۔ میں تجھے آخری بار تنبیہ کرتا ہوں کہ اگر ان معصوم لڑکیوں پر زندگی کے دروازے بند ہوئے تو پھر تیرے لیے اور تیری پوری قوم کے لیے جہنم کے دروازے کھل جائیں گے۔ تیری آنکھیں اب بھی دیکھ لیں گی کہ نرک کے دروازے کس پر کھلتے ہیں۔ رام دیو چیخا، اپنے دیوتاؤں کا اپمان کرنے والی اس نرتکی رقاصہ کا ایک ایک انگ شریر سے علیحدہ کر دو۔ اسے ایسی سزا دو کہ مہان راجپوتوں کے نیچ دشمن بھی کانپ اٹھیں۔ رام دیو، تو میرے الفاظ کو ایک زخمی سفیر کی التجا نہ سمجھ۔ سپاہیوں کو ساوتری کی طرف بڑھتا دے کر آفریدی غضبناک آواز میں بولا، یہ ایک طاقتور اور مطلق العنان فرمان رواں کا حکم ہے جو سرزمینی چتوڑ پر بسنے والے ایک ایک ستمگر کو سنایا جا رہا ہے۔ اگر تو نے جوش اقتدار یا اپنے طلسم و جادو کی بدمستی میں نافرمانی کی تو راجپوتوں کی بستی میں ایک سرے سے دوسرے سرے تک ایسی بھیانک آگ بڑک اٹھے گی کہ پھر راکھ کے سوا کچھ باقی نہیں بچے گا۔ ہوش سے کام لے اور اس بے گناہ کو اس عذاب سے دوچار نہ کر جو کسی حیوان کے لیے بھی جائز نہیں۔ اس دھرتی کے مالک ہم ہیں۔ ہمارے کانوں نے آج تک ایسے شبد نہیں سنے جس سے شکتی اور ابھیمان کی بو آتی ہو۔ اس ودروہی لڑکی کو اسی طرح موت کے گھاٹ اتارو جیسے میں نے تمہیں حکم دیا ہے۔ شدت غضب سے رام دیو کا چہرہ اور مسخ ہو گیا تھا۔ سپاہی رقاصہ ساوتری کی طرف بڑھے۔ موت بڑی خوفناک شے ہوتی ہے۔ جب وہ بے نقاب ہو کر لڑکی کے سامنے آئی تو بغاوت اور بے خوفی کے جذبے سے سرشار ہونے کے باوجود ساوتری لرز اٹھی
اور پھر اس نے کمرے سے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن قاتلوں کے ہاتھ بہت دراز تھے۔ ایک ہی بار میں ساوتری کے دونوں پاؤں کٹ گئے اور وہ اوندے منہ کمرے کے فرش پر گری۔ دونوں پیروں کے گھنگرو بج اٹھے۔ ان کے بجنے کا وہی انداز تھا، مگر کمرے کے اندر موجود تمام افراد جانتے تھے کہ یہ رقص طرب نہیں، رقص فنا ہے۔ ساوتری کے کٹے ہوئے پیروں سے خون کا فوارہ ابل پڑا اور رام دیو کو خون کی اس فوار پر جلد رنگ کا گمان ہو رہا تھا۔ وہ عالمی سرمستی میں جھومنے لگا اور ساوتری کی دردناک چیخیں گونجنے لگیں۔ ظالموں کے نزدیک یہ مغنیہ کی ایک نئی تان تھی، گیت کا ایک نیا سر تھا۔